बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अब मेरे घर की ये सोलर सिस्टम है, तो इसमें मैंने पहले मेरे पास थे 330 वाट के 18 पैनल, जो इसी सिस्टम के ऊपर मैंने लगाए हुए थे। तो ये इधर साया आता है, जिसकी वजह से हमने इसको थोड़ा सा अपलिफ्ट लगाया है। तो ये बगैर हमने वेल्डिंग के तैयार किया है। ये हमारा भी इस तरह भी हम सिस्टम लगा लेते हैं। तो ये मैंने कैनेडियन के 660 वाट के 8 पैनल इधर लगाए हैं बाईफिशियल, जो आज से कोई 2 साल पहले मैंने इनको दोबारा, पिछले पैनल मैंने ख़त्म कर दिए और ये नए लगा दिए। लेकिन उनकी भी एफिशिएंसी ठीक थी, ये भी अच्छे चल रहे हैं। इनकी एफिशिएंसी उनसे कुछ बेहतर है क्योंकि नई टेक्नोलॉजी आ गई। ये मोनोपर्क हाफ कट बाईफिशियल कैनेडियन के ये सोलर है। ले जी, अब हम आ गए हैं इन्वर्टर के पास। ये आप देख रहे हैं कि इन्वर्क्स का एरोक्स 5.2 मॉडल है। ये 2017 में मैंने लगाया था, इसको 6 साल हो गए। ये पहला इन्वर्टर इधर चल रहा है जिसकी अभी तक कोई रिपेयरिंग नहीं हुई, तो ये चल रहा है। इसके साथ मैंने पहले कुछ छोटी बैटरी लगाई थी कुछ साल पहले, लेकिन 3 साल पहले मैंने ये फिनिक्स की TX 2500 की 8 बैटरियां हमने लगा दी हैं, ये आपको नज़र आ रही होंगी। और इसके ऊपर मैंने ये बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम भी लगाया है, जिसको BMS कहते हैं। ये भी मैंने इसके ऊपर ये लगा दिया, ये आपको नज़र आ गया होगा। ये मैंने 1 साल पहले लगाया, 2 साल ये इसके बगैर चली हैं। तो अब मैंने इसके ऊपर BMS भी लगा दिया ताकि इसके जो वोल्ट एम्पेयर हैं वो उसको मैनेज कर सके। अब इस इन्वर्टर की ये खासियत ये है कि मैं वापडा बहुत कम इस्तेमाल करता हूँ। रात को ये मेरा 1 टन का AC सारी रात चलाते हैं ये बैटरियाँ, और अगर रात के 12 बजे मैं दूसरा AC भी चला दूं टन का, तो वो भी इन्हीं बैटरियों पे चलता है। तो अगर आप एक AC 24 घंटे फ्री है और एक AC रात 12 से लेके सुबह, अगर आप रात 12 बजे उसको ऑन करते हैं तो वो सारी रात वो भी इन्हीं बैटरियों के ऊपर चल जाता है। तो ये 3 साल क्रॉस हो गया। अब इन बैटरियों की हालत भी आपको थोड़ी सी पुरानी लग रही होंगी, लेकिन इसकी इंस्टॉलेशन इस तरह की गई है कि बैटरियों को अभी तक कुछ नहीं हुआ, अभी ये फुल काम कर रही है। अब ये इन्वर्टर की तरफ आते हैं, जिसके ऊपर आपको ये एक डिवाइस नजर आ रही होगी। ये डिवाइस जो मेरी खुद की तैयार कर दिया है, ये है ऑटो लोड मैनेजमेंट डिवाइस है। इसका पैनल वगैरह ऊपर से खराब हुआ हुआ है, ये मैंने लगाई है जिससे हैवी और लाइट लोड जो इसके अंदर नहीं आता था पुराने इन्वर्टर में, तो ये इसके अंदर उसको हैवी और लाइट लोड को चलाता है। और ये इसके साथ इसकी वाईफाई डिवाइस है, और ये उसके ऊपर इंपोर्ट कंट्रोलर है कि अगर आपके घर में कोई भी ओवर करंट इस्तेमाल करेगा, इसके ऊपर इन्वर्टर के ऊपर ओवरलोड करेगा, तो ये सिस्टम उसको बंद कर देगा, जिससे इन्वर्टर को कुछ नहीं होगा। और 30 सेकंड बाद इसमें टाइमर भी लगा हुआ है, 30 सेकंड बाद ये आपको घर की बिजली को दोबारा ऑन कर देगा। तो मेरे घर में किसी को कोई बटन वगैरह ऑन ऑफ करने की जरूरत नहीं है, ये ऑटो ही चलता रहता है। और इसके नीचे भी मैंने एक डिवाइस लगाई हुई है, तो वो भी मैं आपको जाके दिखाता हूँ कि उसका क्या काम है। बाकी इन्वर्टर का आप देख रहे हैं कि अभी बैटरी फुल खड़ी है, इसके कोई नहीं है। वोल्टेज 12.6 बैटरी के आ रहे हैं, तो इसका मतलब है अभी 6 बजकर कुछ मिनट हो चुके होंगे, तो शाम हो चुकी है। तो लेकिन ये अभी बैटरी फुल है, सारी रात AC हमारा इसी पे चलेगा। वापडा को ऑन करना चाहें, कोई लोड हम सोलर पे करना चाहें, कोई लोड वापडा पे करना चाहें, या कोई भी हमें जरूरत हो किसी भी सिस्टम की, तो हम इधर से ही ऑन ऑफ करते हैं। इन्वर्टर के पास हम कभी नहीं गए। तो ये रिले 2 लगी हुई ऑटो रिले है, वापडा हमारी 0 है, कोई बिजली यूज नहीं हो रही। तो ये उसके साथ रिलेटेड ये देसी सिस्टम मैंने आज से 5-6 साल पहले लगाया था, अब तो हम इसको बड़ा अपग्रेड करके लगाते हैं। तो उसी तरह तो लगा हुआ है, तो मैंने इसको नहीं छेड़ा। तो ये सिस्टम सर जी अब प्रॉपर काम करने के लिए ये पूरा भी मैनेजमेंट हमने की हुई है। यहाँ से आप हर किस्म का ऑन ऑफ कर सकते हैं, तो इन्वर्टर के पास हमें जाने की जरूरत नहीं पड़ती। यहीं से अगर कोई कभी जरूरत हो तो ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो ये एक कंप्लीट मैंने आपको सिस्टम दिखाया है कि ये हमने कैसे इंस्टॉलेशन की है। तो ये पैनल भी हमारे को 2-3 साल पहले हमने खरीदे हैं, बैटरियां हमारी 3 साल कंप्लीट कर चुकी हैं और अभी नई पड़ी हैं, अभी उनका पूरा सिस्टम चल रहा है। और एरोक्स 5.2 मेरे 2 AC हैं टन के, और एक किचन में भी टन का AC है, एक TV लॉन्ज में 1.5 टन का AC है। तो 2 AC हमारे मोस्टली चलते रहते हैं, और साथ बैटरियां भी चार्ज हो जाती हैं। तो तकरीबन ये 7 से 750 यूनिट महाना मेरा ये सिस्टम बनाता है, जिसकी वजह से हमें बिल बहुत कम आता है। इस 3 वीडियो मैंने बनाई हैं, एक मैंने दफ्तर नीलम सोलर दीपालपुर की, फिर मैंने पंजाब इलेक्ट्रॉनिक बसीरपुर की, और ये मेरे घर की।
اب میں انشاءاللہ اس کا جو ان تینوں ویڈیو کا کمپائل کر کے کہ جی میرے تینوں دفتر، 2 دفتر اور گھر کا یہ ٹوٹل جو 6 میٹر لگے ان کا کتنا بل مجھے آتا ہے، اس کو میں آگے فائنلائز کر کے تو یہ آپ کو ایک رپورٹ دوں گا۔ تمام تینوں سولر جو میں نے 2.5 کلو واٹ کا نیلم سولر دیپالپور، 2 کلو واٹ کا پنجاب الیکٹران بصیرپور اور 5 کلو واٹ کا میرے جو گھر لگا ہوا ہے سسٹم سولر، ان دنوں کی آپ نے ویڈیو جو ہے اس کو 3 پورشن میں نے بنا کے آپ کی طرف آگے بھیجا تھا۔ تو یہ تیسرا جو پورشن ہے اس کے اندر میں نے ان تینوں کو کمپائل کیا ہے کہ یہ تینوں کا بل کتنا آتا ہے۔ یہ ٹوٹل 9.5 کلو واٹ سسٹم ہے، اور جن کے اب اس کی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ٹوٹل کتنا لوڈ میرا چلتا ہے۔ اس میں 3 پمپ ہیں، واٹر پمپ، ایک گھر کا، دونوں دفتر کے، یہ بجلی پہ چلتے ہیں، یہ میں سولر پہ نہیں چلاتا۔ اس کے بعد 4 اے سی ہیں جو 2 گھر کے چلتے رہتے ہیں ٹن کے، ایک 1.5 ٹن کا میرا نیلم پنجاب الیکٹران بصیرپور میں چلتا ہے، اور 1 ٹن کا جو ہے وہ نیلم سولر دیپالپور پہ چلتا ہے۔ تو یہ 4 اے سی ہیں، 3 پمپ ہیں، ایک بڑی فریج ہے، 3 واٹر ڈسپینسر ہیں، اور تقریباً پنکھے کو آپ 6-7 تو چلتے ہی رہتے ہوں گے گھر کے اور دفتر کے ملا کے۔ تو یہ تقریباً اب لوڈ دیکھ رہے ہیں، استری واشنگ مشین وغیرہ گھر میں چلتی ہے تو یہ کافی زیادہ لوڈ بن جاتا ہے۔ اب یہ سسٹم اگر نہیں میرے گھر سولر نہ لگا ہو تو اس کا کم از کم 1.5 لاکھ بل آئے گا، کم از کم۔ تو اب میں آپ حیران ہو جائیں گے کہ میں نے وداؤٹ نیٹ میٹنگ میں نے نہیں کروائی ہوئی، نہ دفتر میں نہ گھر میں۔ تو یہ میرے پاس بل ہے، یہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، یہ میرے گھر کے 2 بل ہیں۔ ایک بل مجھے آیا 3186 روپے، دوسرا بل آیا 2369 روپے، یہ میرے دونوں گھر کے میٹر کے ہیں۔ یہ میرے دفتر کا ہے، 542 روپے ایک بل آیا، اور 4017 روپے ایک بل آیا۔ یہ میرے نیلم سولر دیپالپور کے جو دونوں بل جو ہیں، ایک کچھ آیا تقریباً 3950 روپے بل مجھے آیا ہے اس دفتر کا، لیکن یہ ہم شام سے پہلے اس کو بند کر دیتے ہیں، تو لہٰذا ادھر سولر ہی چلتا ہے، بجلی بہت کم یوز ہوتی ہے۔ کوئی دفتر ہے، اس کی ٹائمنگ جو ہے وہ شاپ کی طرح نہیں ہے، دفتر کی طرح ٹائمنگ ہے۔ تو لیکن یہ پچھلے مہینے 3950 اور اس مہینے میں صرف 2600 روپے بل آیا۔ تو یہ دونوں مہینوں کا ہم کمپیریزن کریں تو ایک مہینے مجھے 13,000 کچھ آیا، اور اس مہینے 11,300 روپے بل آیا۔ اب جو ویڈیوز آپ نے پہلے دیکھی ہوئی ہیں، جو میں نے سسٹم ہے، یہ سارے میرے پہلے کے لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ تقریباً 1 سال کے اندر کمرشل میں تو آپ کا سال بڑی مشکل ہے، سال کے اندر آپ کا جو کمرشل یونٹ ہے وہ سال کے اندر آپ کا سولر کا بل، سولر کی کاسٹ جو ہے وہ پوری ہو جاتی ہے، اور جو گھریلو بل ہے اس کی جو کاسٹ ہے وہ آپ کی 1.5 سال میں، اب جو بل آ رہے ہیں جتنے یونٹ ہو گئے ہیں مہنگے، تو اب تو بہت جلدی آپ کی جو اصل پیمنٹ ریکور ہو جاتی ہے، اس کے بعد آپ کی بجلی فری ہے، آپ اس کو استعمال کرتے رہے۔ تو یہ اب اس وقت میں تقریباً 1,20,000 سے 1,40,000 روپیہ پر منتھ مجھے جو میں نے وابڈا کو فضول دینا تھا وہ میرا بچ رہے ہیں۔ جو شخص کہتا ہے کہ جی یہ اس میں کوئی گڑبڑ ہے یا اس کو یقین نہیں آ رہا، تو 5 kV کا سسٹم اس کو فری لگا کے دوں گا۔ جو بھی شخص آئے میں اس کو بل دکھا دیتا ہوں، اگر یہ بل ایسے نہ آئے ہوں تو ایک گفٹ ہے میرا آپ کی طرف کو، میں 5 کلو واٹ کا سسٹم آپ کو یہ فری لگا دوں گا۔ تو جس نے بھی فری لگوانا ہے فٹافٹ آپ نیلم سولر پر آئیں، اور آ کے بل جو ہے وہ جو ہمیں آئے ہوئے وہ آپ کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو اپنے بل کو کم کرنے کے لیے جو تجربہ ہم نے آپ کے آگے شیئر کیا ہے، جو پرانے 6 سال 5 سال پرانے سسٹم لگے ان کا بھی بتایا ہے، جو سال پہلے لگایا اس کا بھی بتایا ہے، تو اسی بیس پہ ہم سسٹم لوگوں کے بھی لگا کے دیتے ہیں، تو ان کے بل بھی اسی طرح آ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد۔